बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। मैं जलील खान कुलाची, आप मेरे यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। हुज़ूर वाला इस्लामिया यूनिवर्सिटी ऑफ बहावलपुर के ऊपर कल मैंने एक मुकम्मल वीडियो बनाई है कि कितनी वीडियोस बरामद हुई, कौन कौन लोग इसमें मुलव्वस थे। क्योंकि कल मैंने बहावलपुर के कुछ दोस्त हैं उनसे रब्ता किया, लाहौर पुलिस के कुछ दोस्त हैं उनसे कुछ मालूमात ली, और इसके अलावा कुछ हमारे जर्नलिस्ट जो इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिस्ट हैं उनसे कुछ मालूमात लेकर कल मैंने आपके सामने मुकम्मल वाक़या रखा था कि असल में वाक़या हुआ कैसे, बंदे गिरफ्तार कैसे हुए और कौन कौन लोग इसमें मुलव्वस हैं। लेकिन आज की वीडियो में कुछ नई अपडेट्स आई है। कल की वीडियो में मैंने जिस बंदू के नाम लिए थे, हालांकि उनमें कुछ लोग गिरफ्तार उस वक्त भी हो चुके थे, जिस जो कि मैंने आपके सामने रखे थे कि फलां फलां बंदा गिरफ्तार हो चुका है। आज की वीडियो में कुछ और नई चीज़ें सामने आई है और इंतहाई अहम तरीन चीज़ें हैं। यकीन माने इस किस्म की यानी घनौनी साजिश की जाती रही, यानी बच्चियों का, लड़कियों का जिनसी इस्तेहसाल करने के लिए किस कदर जो इंतजामिया है वो किस हद तक गिर सकती है। यकीन माने मेरे पास इस चीज़ को बयान करने के लिए अल्फाज नहीं है। यानी कौन सी जगह इस्तेमाल की जाती जिनसी इस्तेहसाल करने के लिए, कौन सी गाड़ी इस्तेमाल की जाती जिनसी इस्तेहसाल करने के लिए, आप सुनकर आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। अच्छा, इससे पहले मैं वाइस चांसलर जो हैं यूनिवर्सिटी के, डॉक्टर अतर महबूब साहब, उसके ऊपर गुफ्तगू कर लेता हूँ। उन्होंने 1-2 दिन जब से ये वाक़या शुरू हुआ, सोशल मीडिया के ऊपर फैलना शुरू हुआ, इस पर बातचीत करने लगे हम लोग, तो कहा यह जाता रहा कि मीडिया इसके ऊपर प्रोपेगेंडा कर रहा है, ऐसा कुछ है ही नहीं। हालाँकि इस वक़्त वाइस चांसलर साहब वहाँ पे मौजूद नहीं हैं, वो लाहौर में बैठे हुए हैं, जहाँ तक मैंने रिसर्च किया है, अपनी मुद्दत मुलाज़मत में तोसी करने के लिए पाँव पकड़ रहे हैं। इतना बड़ा वाक़या हो चुका है यूनिवर्सिटी में, उनको किसी का कुछ नहीं पता। उन्होंने जस्ट इतना बयान दे दिया है कि ऐसा कुछ नहीं हुआ, जस्ट मीडिया इसके ऊपर प्रोपेगेंडा कर रहा है। ये उनका पहला बयान था। उसके बाद फिर कुछ हुआ यूं कि मेजर इजाज जो चीफ सिक्योरिटी ऑफिसर है वो गिरफ्तार हुए, और गिरफ्तार होने के बाद उन्होंने एक एतराफ़ी बयान जारी किया। वो एतराफ़ी बयान यकीनन आपने सुन लिया होगा, लेकिन उस एतराफ़ी बयान के कुछ पॉइंट्स आपके मैं सामने रखूंगा मुख्तसरन, और इसके अलावा कुछ इंतहाई अहम तरीन चीज़ें हैं वो आपके सामने रखूंगा। मेजर इजाज शाह जो चीफ सिक्योरिटी ऑफिसर है, उन्होंने कहा है कि सिर्फ इस काम में मैं मुलव्वस नहीं हूं, हर डिपार्टमेंट के 10 से 15 प्रोफेसर इस काम में मुलव्वस हैं। आप ये देखें, वो सराकी की एक मिसाल है कि आवे द आवा चट है, यही वही बात हो रही है। यानी हर डिपार्टमेंट के 10 से 15 प्रोफेसर बच्चियों का, लड़कियों का जिनसी इस्तेहसाल करने के लिए मुलव्वस हैं। उन्होंने कहा कि सिर्फ मैं अकेला नहीं हूं। ये चीफ सिक्योरिटी ऑफिसर मेजर रिटायर इजाज शाह के इतराफी बयान में उन्होंने कहा है। अच्छा, इसके अलावा उन्होंने कुछ प्रोफेसर हजरात के नाम भी लिए हैं। उन्होंने कहा डॉक्टर अबू बकर, डॉक्टर सलीम, डॉक्टर रांझा, और इसके अलावा डॉक्टर इमरान, ने मुख्तलिफ लोगों के नाम भी लिए हैं और एतराफ़ भी किया है। तो यहाँ एक सवाल मेरा ये बनता है वाइस चांसलर साहब से कि हुजूर वाला, आप तो कह रहे थे कि मीडिया प्रोपेगेंडा कर रहा है, कोई ऐसा मसला नहीं है। अब तो आपके अपना बंदा इस चीज़ का एतराफ़ कर रहा है कि बिल्कुल ये वीडियोस असली हैं, बिल्कुल ऐसा होता रहा है, जिनसी इस्तेहसाल होता रहा है। न सिर्फ मैं हूँ, न सिर्फ स्टाफ है, बल्कि हर डिपार्टमेंट के 10 से 15 प्रोफेसर, बहुत बड़ी तादाद में, ये सारे के सारे इसी काम पर लगे हुए थे। शर्म आनी चाहिए। यकीन माने मेरे पास इस चीज़ को बयान करने के लिए अल्फाज नहीं है। अच्छा, इसके अलावा उन्होंने कहा है कि इसमें सिर्फ मैं नहीं हूँ, प्रोफेसर नहीं है, यूनिवर्सिटी का बाकी जो स्टाफ है वो भी इस काम में मुलव्वस है। और खसूसन उन्होंने एक उस वार्डन का नाम लिया जो हॉस्टल वार्डन होती है। अब जरी सी बात है, खबर बच्चियों का जो हॉस्टल होता है उसकी एक वार्डन होती है, जिसकी जिम्मेदारी होती है उनके केयर करना। वो इस काम में मुलव्वस थी, उसकी वजह से बच्चों तक पहुंचा जाता, उसकी वजह यानी वो वजह बनती बच्चों को लेकर आने की, लेकर जाने की, ये सारे मामला जो है वो सारे हैंडल करती। और साथ इंतहाई अहम तरीन चीज़ जो गौर तलब है वो ये है कि वो हॉस्टल वार्डन मेडिकल एंट्री डाल देती एक लड़की की, जिस लड़की ने उस मखसूस जगह पर जाना होता, क्योंकि वो हॉस्टल वार्डन इस काम सारे में मुलव्वस थी, वो इसकी सरगना थी। वही वो मेडिकल एंट्री डाल देती, बहाना ये बनाया जाता कि इस लड़की की, इस बच्ची की तबीयत खराब है, तो लिहाजा ये इसकी मेडिकल एंट्री डाल देते हैं, तो उसके बाद फिर उसको मखसूस जगह पर लेकर जाया जाता। अब आगे सुनिए, उसको यूनिवर्सिटी की, जो सरकारी यूनिवर्सिटी की जो सरकारी एम्बुलेंस है, उस एम्बुलेंस में मेडिकल का बहाना बनाकर, तबीयत खराब का बहाना बनाकर एक मखसूस जगह पर लेकर जाया जाता, जहाँ पे ये सारे लोग जो प्रोफेसर हैं, जो उस्ताद हैं, जो एक उस्ताद के रूप में एक दरिंदे हैं,
وہ سارے وہاں پہ موجود ہوتے تھے اور وہاں پہ یہ فیصلے ہوتے تھے کہ اسکالرشپ کس کو ملے گی، وہاں پہ یہ فیصلے ہوتے تھے کہ کس کے کتنے گریڈ ہوں گے، کس کی کون سی پوزیشن ہوگی، یہ سارے فیصلے وہاں پہ ہوتے تھے۔ جو بچی جو لڑکی وہاں پہ جاتی اپنا جنسی استحصال کروانے کے لیے جاتی تو وہاں جا کر یہ سارے فیصلے ہوتے اور اپنی وہ بات منواتی۔ بہرحال اس کے علاوہ ساتھ آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ ایک چیٹ، باقی بے شمار چیٹس آپ نے دیکھی ہوں گی لیک ہوئی ہیں، جس میں پروفیسرز کی بچوں کے ساتھ باتیں ہو رہی ہیں، شراب کی بات ہو رہی ہے، خواتین کی لینے دینے کی بات ہو رہی ہے، جس میں ایک میں یہ کہا جا رہا ہے کہ میرے پاس ایک ہے، اب اس کے پاس 3 اور بھی ہیں، 3 اور لڑکیاں ہیں جو آنا چاہتی ہیں۔ یعنی بےہودہ قسم کی چیٹس نہ صرف منشیات کے حوالے سے کی گئی ہے، بچیوں کو اسمگلنگ کے حوالے سے، یعنی اسمگلنگ سے مراد میں یہ لے رہا ہوں ان کا جنسی استحصال کرنے کے لیے بے شمار چیز اب سامنے آ چکی ہیں۔ اب یقین مارے میرے پاس اس چیز کو بیان کرنے کے لیے الفاظ نہیں ہیں۔ بہرحال اچھا، اس سے پہلے تو یہ کہا گیا تھا ویسی صاحب کی جانب سے، یہ میڈیا پروپیگنڈا ہے، یہ اس قسم کا کوئی بات نہیں ہے۔ تو حضور والا اب تو آپ کا جو پروفیسر ہے، چیف سیکیورٹی آفیسر ہے، وہ یہ اعتراف ہی بیان کر رہا ہے کہ بالکل یہ بات ہوئی ہے۔ تو اب تو پہلے آپ نے کہا تھا کہ میں نے آئی جی صاحب کو کال کی ہے، یہ ہو گیا وہ ہو گیا، تو اب ایک مرتبہ دوبارہ آئی جی صاحب کو کال کریں، جن جن لوگوں کے نام سامنے آئے ہیں ان کو کم از کم گرفتار تو کروائے نا۔ اچھا، اس کے علاوہ ایک اور انتہائی اہم ترین چیز جو آپ کے سامنے میں رکھنا چاہوں گا اور گزارش بھی کرنا چاہوں گا جو متعلقہ لوگ ہیں، پولیس کی جانب سے صرف منشیات کے حوالے سے ایف آئی آر درج کی گئی ہے، پرچہ درج کیا گیا ہے، باقی جنسی استحصال کے حوالے سے جو 250 کے قریب ویڈیوز برآمد ہوئی ہے ان کے حوالے سے کوئی پرچہ درج نہیں کیا گیا۔ جب پولیس سے پوچھا گیا کہ کیوں نہیں کیا گیا، انہوں نے کہا ہے کہ کسی نے اپنی مدعیت میں پرچہ درج ہی نہیں کروایا۔ یعنی آپ یہ چاہتے ہیں کہ کوئی ایک بچی سامنے آئے جو یہ کہے کہ میرے ساتھ جنسی استحصال ہوا، جو اپنی عزت داؤ پر لگائے، جو آپ کے سامنے اپنی عزت رکھے، کوئی والدین آئیں جو آپ کے سامنے یہ کہیں کہ ہماری بچی کے ساتھ جنسی استحصال ہوا، تو پھر آپ اس کے اوپر مقدمہ درج کریں گے۔ اور حضور والا ویڈیوز آپ کے سامنے موجود ہیں، آپ نے خود ویڈیوز برآمد کی ہیں، تو پھر دیر کس بات کی؟ یہ سرکار کی مدعیت میں مقدمہ درج کیوں نہیں ہو سکتا؟ سرکار کی مدعیت میں مقدمہ درج کریں اور بندے گرفتار کریں۔ یہ کوئی بات کرنے والی کہ ایک بچی آپ کے سامنے لے کر آئیں، پہلے وہ مانے، اس دور والا وہ جو ویڈیوز آپ کے سامنے موجود ہیں وہ کس چیز کی نشاندہی کر رہی ہے؟ ایسا نہ کیا جائے، سرکار کی مدعیت میں مقدمہ اس کے اوپر درج کیا جائے۔ اچھا، اس کے علاوہ ہاں میری گزارش ایف آئی اے سے بھی ہے۔ تو حضور والا آپ تو بڑے ایکٹیو ہیں، آپ ہر جگہ پہنچ جاتے ہیں، آپ کو پتہ ہوتا ہے کہ کیا کچھ ہو رہا ہے، تو اب آپ کے سامنے جو کچھ آئی ہے، پوری دنیا میں ہنگامہ مچا ہوا ہے، پورے پاکستان میں ہنگامہ مچا ہوا ہے۔ اب بہت سے لوگ ایسے ہیں جو اب یونیورسٹی میں اپنی بچیوں کو نہیں بھیجیں گے آپ کے اس رویے کی وجہ سے، تو آپ کدھر سو رہے ہیں؟ آپ بھی اٹھیں اور ان لوگوں کو کیفر کردار تک پہنچائیں، ان کو گرفتار کریں جو اس گھنونے کام میں ملوث ہیں۔ بہرحال یہ اپڈیٹ ہے اسلامیہ یونیورسٹی آف بہاولپور کی۔ مزید اس حوالے سے جو کچھ میرے تک پہنچے گا میں اب تک بر وقت پہنچاؤں گا، کیونکہ ابھی بہت کچھ، ابھی کڑیاں آپس میں مل رہی ہیں، ڈاٹس آپس میں کنیکٹس ہو رہے ہیں، بہت سی چیزیں اور کھل کر سامنے آ رہی ہیں۔ ابھی بہت سی چیزیں میرے پاس آ بھی چکے ہیں، بہت سی تصاویر آ چکی ہیں، بہت سی چیٹس میرے پاس آ چکی ہے۔ میں اخلاقاً طور پر آپ کے سامنے وہ شیئر نہیں کر سکتا، جسٹ آپ کو میں وربلی طور پر بتا رہا ہوں کہ ایسا کچھ ہوا ہے۔ پر اس حوالے سے مزید جو کچھ میرے تک پہنچے گا میں بر وقت آپ تک پہنچانے کی کوشش کروں گا۔ ایک مرتبہ پھر آپ سے گزارش ہے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ آنے والے ہر انفارمیٹیو ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اللہ حافظ۔